नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। आज के शुमारे में पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तहकीकाती रिपोर्ट्स देखने से पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर की सुर्खियों पर। पाकिस्तान में कैद इमरान खान की रिहाई के लिए अमरीका में चीखो पुकार। खैबर पख्तूनख्वा में कबायली पश्तूनों की टारगेट किलिंग पर गम गुस्से का गुबार। और इस्लामाबाद में लापता बलोचों के लवाहिकीन पर रियासती जुल्म सितम बरकरार। नाजरीन, सबसे पहले रुख करते हैं अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में गैर एलानिया मार्शल लॉ को लेकर बैनुल-अक़वामी सतह पर मचे हाहाकार का। ये सच्चाई वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तानी सिफारतखाने पर अपोजिशन जमात पीटीआई की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों से सामने आई। ये एहतजाजी मुजाहिरे पाकिस्तानी फौज की गुलामी के खात्मे के लिए जमहूरी जद्दोजहद कर रहे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की गैर कानूनी कैद को 2 बरस मुकम्मल होने पर किए गए। ना वो बागी ना गद्दार, कैदी नंबर 804 जैसे नारों के साथ पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरों के मनाजिर हैं अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन के। और वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तानी सिफारत खाने के बाहर सरापा एहतजाज मुजाहिरीन हैं पाकिस्तानी जेल में कैद साबिक पीएम इमरान खान की अपोजिशन पार्टी पीटीआई के सियासी कारकुन और ओवरसीज पाकिस्तानी। खास बात ये रही कि वाशिंगटन डीसी में एहतजाजी मुजाहिरे पाकिस्तान में साबिक पीएम इमरान खान की कैद को 2 बरस पूरे होने पर 5 अगस्त को किए गए। यहाँ पे देखें, ये एक दूसरा मुल्क है, हम लोग यहाँ पे आए हैं, कोई बंदा रोक नहीं रहा, बल्कि यहाँ तक कि ये आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारा अपना मुल्क है, वहाँ पे लोग निकले हैं, 500 लोग नहीं निकले, 1000 आप लोगों ने पुलिस भेज दी है वहाँ पे। और आप कहते हैं कि हम पब्लिक इंटरेस्ट में करते हैं। पब्लिक को निकलने दें, पब्लिक को अपना जो हक है उसको बयान करने दें, जिसको वोट दिए हैं उसको वापस लाएं। ये आप लोग जो बंद कमरों में फैसले करते हैं ये ख़त्म होने चाहिए। इसी के लिए वो एक शख्स, लोग कहते हैं कि इमरान खान ने ऐसा हट के क्या किया है, ये वाहिद शख्स है जिसने स्टैंड लिया है। इससे पहले भी प्राइम मिनिस्टर हुए हैं, उनको हटाया गया है, ठीक है, लेकिन क्या हुआ है कि वो डील करते थे। आज पाकिस्तान में हर जगह के ऊपर और ओवरसीज में तकरीबन 56 ममालिक में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसी तरह के इज्तिमा किए हैं और खान साहब की रिहाई और पाकिस्तान में जो मजलूमों के ऊपर खुसूसी तौर के हमारी खवातीन के ऊपर जुल्म किया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई के सियासी कारकुनों ने कहा कि साबिक वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तानी सियासत में पंजाब आर्मी एस्टैब्लिशमेंट की मुसलसल बढ़ती मुदाखलत के खिलाफ आवाज उठाई तो उनकी मुंतखब हुकूमत का सन 2022 में तख्ता पलट कर दिया गया। लिहाजा इसके बाद से ही पाकिस्तानी अवाम में मकबूल साबिक पीएम इमरान खान और उनकी पार्टी पीटीआई के कारकुनों को झूठे मामलों में फंसाकर रियासती जुल्म और सितम किया जा रहा है। हम ये ऑल ओवर सीज जो पाकिस्तानी हैं ये सिर्फ इसलिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इमरान खान का कसूर को नहीं है, वो सिर्फ गरीब अवाम की बात करता है। उसको अल्लाह ताला ने इतनी इज़्ज़त दी थी 8 फरवरी को लास्ट ईयर, और इन्होंने ये छीन कर फॉर्म 47 के ज़रिए ये जो चोर लुटेरे हैं इनको बिठा दिया है। हम ये चाहते हैं कि जो भी जिनको अवाम ने चुना है उनको हुकूमत दी जाए, उसको बेगुनाह आज पूरे 2 साल हो गए उधर जेल में रखा हुआ है, उसका कोई कसूर नहीं है। कसूर सिर्फ उसका ये है कि गरीब आवाम की बात करता है। इंशाल्लाह हम जब तक हमारे सांस में सांस है तब तक हम प्रोटेस्ट करेंगे। बैनुल-अक़वामी दबाव बढ़ने पर 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान में कराए गए आम इंतखाबात को महज ढोंग बताया।
پی ٹی آئی کے لیڈران اور سیاسی کارکنوں نے، کیونکہ پاکستانی فوج نے چناوی نتائج میں پی ٹی آئی کو ملی جیت کو شکست میں تبدیل کر دیا اور پاکستان نے شہباز شریف کو جعلی پی ایم بنا کر کٹ پتلی حکومت مسلط کر دی۔ پھر پاکستان میں اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے فاؤنڈر سابق وزیر اعظم عمران خان کو کرپشن کے معاملوں میں پھنسا کر 9 مئی 2023 کو گرفتار کیا گیا اور اس گرفتاری کے خلاف فوجی چھاونیوں پر فالس فلیگ حملے کروائے اور ان حملوں کو جواز بنا کر پاکستانی فوج نے سابق پی ایم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی سمیت پی ٹی آئی کے درجنوں سینئر لیڈران وہ سینکڑوں سیاسی کارکنوں کو جیلوں میں قید کر رکھا ہے۔ اپنے آپ سے تھوڑا بڑا ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ میں تمہیں کورٹ میں دیکھ لوں گا، لیکن ہمارا ایک ہڈن دشمن ہے جو ہمیں نظر ہی نہیں آتا۔ اس کو ہم نہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تمہیں کورٹ میں دیکھ لوں گا، نہ اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تمہیں دیکھ لوں گا۔ وہی اسی دشمن نے اب وہ کہتے تو یہ ہے کہ ہم جو بھی کرتے ہیں وہ پبلک انٹرسٹ میں کرتے ہیں، لیکن حقیقت میں پبلک ہوں، 25 کروڑ عوام پبلک ہے، جو عمران خان کی 95% پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ پبلک ہے۔ اگر آپ کی انٹرسٹ کو انٹرسٹ نہیں سمجھ رہے تو آپ کیسے کہتے ہیں کہ جی ہم جو کچھ کرتے ہیں پبلک انٹرسٹ میں کرتے ہیں؟ پبلک انٹرسٹ یہ ہے، یہ عمران خان پبلک انٹرسٹ ہے۔ ہر جنگ جو آپ نے کی اپنے لوگوں کے ساتھ کی، آپ لوگ بلتستان میں آپ جنگ کر رہے ہیں، بلوچستان میں آپ جنگ کر رہے ہیں، کے پی میں آپ لوگ جنگ کر رہے ہیں، پنجاب میں صرف ایک صوبہ جس کے لیے آپ سب جگہ جنگ کر رہے ہیں، ہندوستان سے آپ لوگ جنگ کر رہے ہیں۔ اب یہ بتائیے آپ ادھر ہمارے پاس 25 کروڑ عوام کے پاس کھانے کو پیسہ نہیں ہے اور ان کو J-10C خریدنے ہیں۔ ان J-10C سے ہم کیا کریں گے؟ ہندوستان سے میں بہت سارے ہندوستانیوں کے ساتھ کام کر چکا ہوں، مجھے تو کوئی پرابلم نہیں ہوئی ان کے ساتھ، میرے ساتھ ابھی بھی ہندوستانی کام کرتے ہیں، مجھے تو کوئی پرابلم نہیں ہے ان کے ساتھ۔ تو مجھے یہ بتائیے پرابلم ہے کہاں؟ ایک ہی جگہ آتی ہے اور وہ واپس کہاں آتی ہے؟ بار بار کہ ہماری ملٹری جو ہے وہ کنٹینیوسلی انٹرفیئر کر رہی ہے پولیٹیکل پروسیس میں، اور جب تک یہ ہوتا رہے گا پاکستان کے ٹوٹنے کا بہت بڑا خدشہ ہے۔ واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی سفارت خانے پر پی ٹی آئی کے سیاسی کارکنوں اور اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے خلاف احتجاجی مظاہرے اس سے پہلے بھی کیے جاتے رہے، لیکن آرمی چیف عاصم منیر اور کٹ پتلی پی ایم شہباز شریف کی حکومت کے خلاف واشنگٹن ڈی سی میں حالیہ احتجاجی مظاہروں کی اصل وجہ رہی پاکستان میں اپوزیشن جماعت پی ٹی آئی کے کارکنوں کے ملک گیر احتجاجی مظاہروں پر برپا کیا گیا ریاستی ظلم و ستم۔ یہ سچائی پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد، لاہور اور کراچی سمیت پی ٹی آئی کے پرامن سیاسی کارکنوں پر لاٹھی چارج، وہ آنسو گیس کی فائرنگ کے انسانیت سوز مناظر سے سامنے آئی۔ اس فائرنگ کے نتیجے میں پی ٹی آئی کے درجنوں سیاسی کارکن شدید طور پر زخمی ہو گئے اور سینکڑوں سیاسی کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ اب بات پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں کی، جہاں پاکستانی فوج کی پشتون دشمن سازشوں کو لے کر غم و غصے اور علیحدگی کی لہر لگاتار زور پکڑ رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع باجوڑ میں پاکستانی فوج کی دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل قبائلی رہنماؤں نے ANP کے سینئر لیڈر مولانا خان زیب سمیت دیگر پشتونوں کی ٹارگٹ کلنگز کو خوف و دہشت پھیلانے کی منصوبہ بندی قرار دیا۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی پشت پناہی والی دہشت گرد تنظیموں نے قبائلی علاقوں میں خوف و دہشت کا ماحول پیدا کرنے کی سازشیں بے حد تیز کر دی ہیں۔ ان سازشوں کے تحت خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں دہشت گردی کے خلاف آواز اٹھا رہے پشتون لیڈروں کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ اس سچائی کی تازہ مثال خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع باجوڑ میں ANP یعنی عوامی نیشنل پارٹی کے سینئر رہنما کی ٹارگٹ کلنگ سے سامنے آئی۔ اس حملے میں معروف پشتون رہنما مولانا خان زیب سمیت 2 پشتون کارکن زخمی ہو گئے۔ کوئی انتہائی اندوہناک واقعہ روزانہ کا خبر بنتا ہے۔ باجوڑ میں جو ہمارے ایک نوجوان شہید ہوئے ہیں، میں اس پر
बाजावर के आवाम से भी ताज़ियत करता हूँ, उनकी पार्टी से भी ताज़ियत करता हूँ, उलमा से भी ताज़ियत करता हूँ। वज़ीरिस्तान में और दूसरे इलाक़ों में आए रोज़ इंतहाई नाकाबिल बर्दाश्त वाक़यात होते रहते हैं। तो ये सूबा जो है वो अमन व अमान के लिहाज से तो मेरे ख़्याल में इस वक्त सबसे ज़्यादा बदअमनी का शिकार है। बलूचिस्तान की यही सूरत हाल है, सिंध में डाकुओं का राज है। ANP के सीनियर रहनुमा मौलाना खान ज़ेब पर पाकिस्तानी फौज के पाले दहशतगर्दों ने उस वक्त हमला किया जब वो कबायली अमन मार्च की रहनुमाई करने जा रहे थे, लेकिन घात लगाए टारगेट किलर्स ने उनकी गाड़ी पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। इस फायरिंग में शदीद तौर पर जख्मी हुए मौलाना खान ज़ेब और 2 सियासी कारकुनों को अस्पताल में पहुंचाया गया, लेकिन वो जख्मों की ताब न लाकर हलाक हो गए। लिहाजा टारगेट किलिंग्स के इस लर्जा खेज वाक़े के खिलाफ अवामी नेशनल पार्टी की जानिब से बाजोड़ समेत पूरे खैबर पख्तूनख्वा सूबे में 3 रोज़ा सोग का ऐलान किया गया और इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर समेत मुख्तलिफ कबायली इलाकों में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के खिलाफ पुरजोर एहतजाजी मुजाहरे किए गए। तीन सूबे इस वक्त बदअमनी के लपेट में हैं और हुक्मरानों की कानों पर जूं तक नहीं रेंग रही, बल्कि मेरी रिपोर्ट यह है कि हमारे हुक्मरान मुसल्लह ग्रुपों को भत्ते देते हैं और जब वो अपनी हिफाजत भत्ते और रिश्वतें देकर करेंगे और उनकी जेबें भरेंगे तो इससे क्या उनके ऊपर असर आएगा, वो तो उनके और हौसला अफजाई होगी। और हमारे अगर हुक्मरानों की सतह पर उनकी हौसला अफजाई होगी, इलाक़े के जो मुअस्सर तरीन शख्सियात होती हैं उनकी तरफ से उनकी हौसला अफजाई होगी, तो फिर ये दहशतगर्दी कैसे ख़त्म होगी। तो अवाम ही मुतासर होंगे, गरीब आदमी ही मुतासर होगा। ये एहतजाजी मनाजिर हैं खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली ज़िला बाजोड़ में पाकिस्तानी फ़ौज की छावनी के, जहां मौलाना खान ज़ेब की मैयत लेकर बाजोड़ छावनी के गेट पर शदीद नारेबाजी की गई। इससे बौखलाई पाकिस्तानी फ़ौज और पुलिस की जानिब से पुरअमन मुजाहिरीन को रियासती तशद्दुद का शिकार बनाया गया। लिहाजा आंसू गैस और फायरिंग में कई पश्तून कारकुनों के जख्मी होने से हालात बेहद संगीन हो गए। इस बहिमाना कत्ले आम के लिए पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर को कसूरवार ठहराया गया। हमें बताया जाए कि जब हमसे ये कहा जाता है कि दहशतगर्दी का कलाकुमा फौजी ऑपरेशन के जरिए से होगा, नाम उसके मुख्तलिफ रखे जाते हैं, तो पहले तो ये बताइए कि जितने फौजी ऑपरेशन आपने पहले किए हैं उससे कितना अमन कायम हुआ है। अगर अमन कायम हो चुका होता तो आपको मजीद किसी फौजी ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं थी। इसका मतलब यह है कि जब आप ये कहते हैं कि हम ऑपरेशन करना चाहते हैं तो आप फौज की तरफ से भी और कौम की तरफ से भी और पाकिस्तान की हुकूमत की तरफ से भी इस बात का ऐलान करें कि आपके पिछले सारे फौजी ऑपरेशन नाकाम हो चुके हैं। आप पाकिस्तान के अवाम को, आप कबाइल को, आप खैबर पख्तूनख्वा को अमन फराहम नहीं कर सके हैं। इस बात को कबूल कीजिए, फिर बात करना शुरू कीजिए, तो फिर हम आपको बताएंगे कि ये हालात क्यों पैदा हुए हैं। आखिरकार मौलाना खान ज़ेब की मैयत को मुतासिरा खानदान और ANP के दीगर सियासी लीडरान की जानिब से पूरी मजहबी रसूमात के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। लेकिन तशवीशनाक पहलू ये रहा कि इससे कबल खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली ज़िला बाजोड़ में ही जमात इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल हमीद सोबी को भी इसी तरह टारगेट किलिंग का शिकार बनाया गया और जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा हमीद सोबी की टारगेट किलिंग के पीछे भी पाकिस्तानी फौज
اور خفیہ ایجنسی ISI کا ہاتھ ہونے کے الزامات لگائے گئے، کیونکہ خیبر پختونخوا صوبے میں پاکستان کی دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کے خلاف آواز اٹھا رہے پشتون رہنماؤں کو چن چن کر شہید کیا جا رہا ہے۔ ہم بہرحال مسلح گروپوں کے رٹ کو تسلیم نہیں کرتے، اور یہ ہر قیمت پر غیر شرعی غیر اسلامی اقدامات کر رہے ہیں۔ افغانستان کے علماء کا بھی یہی فتویٰ ہے، پاکستان کے علماء کا بھی یہی فتویٰ ہے، اور دونوں ممالک کے متفقہ فتووں کے خلاف اگر کوئی نوجوان اسلحہ اٹھاتا ہے اور مسلمانوں کی زندگی کو اجیرن کرتا ہے، لیکن دوسری طرف ریاست بھی عوام کے لیے وہ کردار ادا نہیں کر رہی ہے کہ جہاں ان کے اپنا مسئلہ پیش ہو جاتا ہے تو وہاں رد عمل بھی دیتے ہیں، بھرپور طور پر دیتے ہیں، لیکن عوام کے معاملے پر وہ تماشائی بنے رہتے ہیں۔ تو اس لیے ریاست کے حوالے سے بھی لوگ مطمئن نہیں ہیں کہ یہاں پر کوئی بہتر صورتحال ہو اور لوگ مطمئن ہو سکیں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے پالے دہشت گردوں کے خوفناک حملوں کو لے کر خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی پشتونوں میں احساس عدم تحفظ مزید بڑھ گیا ہے۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں میں ایک طرف پاکستانی فوج کے پالے طالبان دہشت گرد بے گناہ پشتونوں کا بہیمانہ قتل کر رہے ہیں، تو دوسری جانب پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں اپنے پالے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن کی آڑ میں امن پسند قبائلی پشتونوں پر ہی ڈرون حملے کر رہے ہیں، اور پاکستانی فوج کے ڈرون حملوں میں پشتون خواتین اور بچے جاں بحق ہونے سے ہر طرف ہاہاکار مچ رہا ہے۔ لہٰذا خیبر پختونخوا صوبے میں پاکستانی فوج کی پشتون دشمن پالیسیز کو لے کر علیحدگی کی لہر زور پکڑ رہی ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے لاپتہ بلوچوں کے لواحقین پر اسلام آباد میں ریاستی ظلم و ستم کی داستان۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی چند دیگر اہم ترین خبروں پر۔ پاکستان کی کمرشل اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں پیش آئے آتش زدگی کے حادثے کو لے کر افراتفری مچ گئی۔ یہ حادثہ کراچی کے لاڑی علاقے میں مقیم KEPZ یعنی کراچی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کی گارمنٹ فیکٹری میں آگ لگنے کی وجہ سے پیش آیا۔ آتش زدگی کے اس حادثے کے نتیجے میں فوری طور پر 2 ملازمین جام حق اور 8 شدید طور پر زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی۔ حادثے کی اطلاع ملنے پر فائر بریگیڈ اور ریسکیو ٹیمیں پہنچی اور انہوں نے آس پاس کی عمارتوں کو خالی کروا کر طویل جدوجہد کی، تاہم وہ آگ کی خطرناک شدت پر قابو پانے میں ناکام رہیں۔ نتیجتاً دیکھتے ہی دیکھتے فیکٹری میں رکھا لاکھوں کروڑ روپے کا کپڑا جل کر پوری طرح تباہ و برباد ہو گیا۔ لہٰذا سندھ صوبائی حکومت نے آتش زدگی خوفناک حادثے پر افسوس ظاہر کرتے ہوئے انتظامیہ پوری رپورٹ طلب کرنے کی بات کہی۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کے گوجرانوالہ شہر میں کاروباری طبقے کی جانب سے مریم نواز شریف کی حکومت اور پیرا ملٹری کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں کی اصل وجہ رہی پنجاب صوبے کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی حکومت کی طرف سے تجاوزات یعنی ناجائز قبضے کے خلاف چلایا جا رہا آپریشن۔ لیکن گوجرانوالہ کی تاجر برادری نے تجاوزات کے خلاف آپریشن کی آڑ میں پہلے سے تباہ حال کاروباریوں کو پریشان کرنے کا تانا شاہی حربہ بتایا اور نام نہاد آپریشن کے نام پر پیرا ملٹری اور لوکل انتظامیہ کے اعلیٰ افسران پر رشوت خوری کے الزامات لگائے۔ لیکن وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی حکومت پورے پنجاب صوبے میں انکروچمنٹ کے خلاف چلائے جا رہے آپریشن سے ٹریفک جام کا مسئلہ حل ہونے کے دعوے کر رہی ہے۔
पाकिस्तानी मुआशरे में लाक़ानूनियत व दहशत गर्दों के आलम में बुनियाद परस्त व बालादस्त तबके के जुल्म व ज़्यादतियों से दो चार होना पड़ रहा है। ये सच्चाई पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची से सामने आई, जहाँ कराची के इलाके लियारी में 19 साला शांति महेश्वरी को उसके शौहर ने मैराइडल रेप और तशद्दुद करके जख्मी कर दिया। लिहाजा जख्मी हालत में उसे कराची के अस्पताल में मुंतकिल किया गया, जहाँ सही इलाज न होने से शांति जान की बाजी हार गई। लिहाजा इस कत्ल के खिलाफ सिविल सोसाइटी, इंसानी हुकूक रहनुमाओं और समाजी कारकुनों समेत अहले खाना ने अस्पताल के बाहर एहतजाजी मुजाहिरे किए। मुजाहिरे में शामिल इंसानी हुकूक के रहनुमाओं ने बताया कि शांति की मौत का जिम्मेदार डॉक्टर, शौहर और मुआशरा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में ख्वातीन अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है। नाजरीन, आखिर में रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं इस्लामाबाद में पुरम धरना दे रहे लापता बलोचों की लवाहिकीन के खिलाफ पाकिस्तानी हुक्मरानों के बेहिस और गैर इंसानी रवैये का। इंसानियत सोच पहलू यह है कि इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब पर लापता बलोचों की माँ बहनों के एहतजाजी धरने को कई हफ्ते बीत गए, लेकिन पाकिस्तानी फौज की कठपुतली हुकूमत लापता बलोचों के लवाहिकीन की फरियाद सुनने की बजाय उन्हें इस्लामाबाद से भगाने के लिए तानाशाही हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। हाथों में अपने प्यारों की तस्वीरें, दिलों में रंजो गम और पथराई आंखों से अपने लापता अजीजों की वापसी का इंतजार। अंधी बहरी और जालिम पाकिस्तानी रियासत के खिलाफ गम और गुस्से के इजहार के एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के। और इस्लामाबाद में नेशनल प्रेस क्लब के पीछे BYC यानी बलोच यकजहती कमेटी के बैनर तले धरना दे रहे मुजाहिरीन हैं बरसों से लापता बलोचों के मुतासिरा खानदान। पाकिस्तानी रियासत की जानिब से तमाम रुकावटों और धमकियों के बावजूद लापता बलोचों के लवाहिकीन के इस्लामाबाद में पुरअमन धरने को 3 हफ्ते से ज्यादा अरसा बीत गया, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से लापता बलोचों के खानदानों की फरियाद सुनने कोई नहीं आया। लिहाजा पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और इंसानी हुकूक इदारों के रहनुमा लापता बलोचों के लवाहिकीन के साथ यकजहती का इजहार जरूर कर रहे हैं। मैं समझती हूँ कि ये बलूचिस्तान की वो माएँ हैं जिन्होंने जो हर बार तारीख रकम कर रहे हैं, जो अपनी बहादुरी, जो अपनी हिम्मत और हौसलों से न सिर्फ इस बार बल्कि हमने देखा कि बलूचिस्तान में हर बार गुमशुदा बच्चों की माएँ हों, उनकी बाजियाबी की जंग भी वो माएँ लड़ती हैं, या फिर मसखशुदा लाशें हों, उनकी इस नस्ल खुशी के खिलाफ उनकी बहनें उनकी जंग लड़ती हैं, या गिरफ्तार बहनें और बेटियां हों, उनकी रिहाई की जंगें उनके बहनें और उनके बच्चे लड़ते हैं। ये एक तारीखी अमल है जिसको बलूचिस्तान की बाहिम्मत ख्वातीन, बलूचिस्तान की औरतें इसको बहादुरी के साथ सरअंजाम दे रही हैं। सबसे पहले प्रेस क्लब के सामने रास्ते रोके गए, सबसे पहले प्रेस क्लब के सामने इनको टेंट लगाने की इजाजत नहीं दी गई, उसके बाद सड़कें बंद की गई, इन लवाहिकीन को हरासा किया गया, इन माओ और बच्चियों को इनके लिए मुख्तलिफ तरीकों से रुकावटें पैदा की गई। अभी 12 उनके लिए यहाँ पे बसेस खड़ी कर दी गई, क्या उनको जबरदस्ती यहाँ से डिपोर्ट किया जाएगा बलूचिस्तान। यहाँ पर उनके खाने पीने की अशिया से लेकर उनके बैठने तक हर चीज को उनके लिए मसाइल बना दिया गया, लेकिन इसके बावजूद जिस इस्तेकाम के साथ, जिस अज़्म के साथ ये माएँ, बहनें और बेटियां न सिर्फ आज बलोच कौमी राशून डॉक्टर महरम बीबक सिबगतुल्लाह की जंग लड़ रही हैं, बल्कि वो बलूचिस्तान की तमाम हकूक की जंग लड़ रही हैं, जो आज दुनिया के सामने, पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के सामने ओझल है। अपने हर उस अमल से रियासत के हर जबर को वो बारहा जवाब दे रहे हैं कि हम हर बार बाहिम्मत होंगे, हम हर बार हौसलामंद होंगे। अब जितनी ज्यादा जबर करें, अब जितनी ज्यादा तशद्दुद करेंगे, हम उतनी ज्यादा पुरअमन रहेंगे, हम उतनी ज्यादा कंसिस्टेंसी के साथ इस जद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे। और ये चीज न सिर्फ इन बलूचिस्तान की
بہادر ماؤں اور بیٹیوں اور بہنوں نے ثابت کیا ہے، بلکہ اس کو بارہا دہرایا ہے۔ آج بلوچستان کی وہ لیڈران، بلوچ یکجہتی کمیٹی کے وہ سیاسی اسیران جو گزشتہ 4 مہینوں سے جن کو غیر قانونی مقدموں میں جیلوں میں ڈال دیا گیا ہے، ان کی بازیابی کے لیے گزشتہ 22 دنوں سے یہاں پر اسلام آباد کی سڑکوں میں پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ یہ بلوچستان کے ہر ایک ہونے والی ظلم، جبر اور تشدد کو، ریاستی تشدد کو یہ دنیا کے سامنے بے نقاب کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کے کیپٹل میں بیٹھ کے اس ریاستی جبر کو وہ چیلنج کر رہے ہیں جو ریاستی جبر بلوچستان میں آئے روز آتی جا رہی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو مختلف طریقوں سے ریاستی عزائم، ریاستی جبر کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لیکن یہ مائیں آج بلوچستان کی جنگ صرف نہیں لڑ رہی ہیں، بلکہ بلوچستان کی وہ تمام راشدوں کی، وہ اسیروں کی، وہ لیڈروں کی جنگ لڑ رہی ہیں جو آج قید زندانوں میں بند ہیں، جن کے لیے عدالتوں کے دروازے بند کیے گئے ہیں، جن کے لیے تمام اداروں کے راستے، تمام طریقہ کار کے راستے بند کر دیے گئے ہیں۔ آج اسلام آباد میں بیٹھ کے نہ صرف ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی، بیبرگ کی، شاہ جی صبغت اللہ کی، گلزادی اور بیبو کی بازیابی کی جنگ لڑ رہے ہیں، بلکہ وہ تمام بلوچستان کی جنگ لڑ رہی ہیں۔ وہ ڈاکٹر مہرنگ، وہ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی لیڈر جو بلوچستان کی نمائندگی کرتے تھے، جو بلوچ یکجہتی کمیٹی کی قیادت تھے، جو پورے بلوچستان کی آواز سے آج ان کی آواز کو قید کیا گیا، لیکن انہی ماؤں اور انہی بہنوں نے ان کی آواز بن کر آج وہ پوری دنیا کے سامنے ان کی رہائی کی یا ان کے اوپر ہونے والے ظلم، جبر اور تشدد کو بے نقاب کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ناظرین، پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ اور جانتے ہو بمراہ کا گیم کس نے بدلا؟ اسٹرانگ دیوار نے۔ رفتار ہے تیری لگتی وکٹس کی ڈھیری، تو ڈر سے اپنے تو گیم بدل دے۔ جے کے سپر سیمنٹ، بلڈ اسٹرانگ۔